अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, साहब कंपनी के तैयार करदा ग्रिपन ई तैयारे में लिथियम आयन बैटरीज की बाकायदा इंटीग्रेशन पर बात करेंगे। इसके अलावा ग्रिपन तैयारे की डेवलपमेंट हिस्ट्री और तमाम तर वेरिएंट्स को भी डिस्कस किया जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। साहब की जानिब से 2 रोज पहले जारी करदा प्रेस रिलीज में कहा गया है कि कंपनी के ग्रिपन तैयारे के लेटेस्ट वेरिएंट यानी ग्रिपन ई में मेन और इमरजेंसी बैटरीज को जदीद बैटरी से रिप्लेस करके इंटीग्रेट कर दिया गया है। ग्रिपन ई में इससे पहले 3 थर्मो बैटरीज का इस्तेमाल किया जा रहा था, ताहम अब इसकी जगह 2 लिथियम आयन बैटरीज का इस्तेमाल किया जाएगा। इन बैटरीज को मकामी कंपनी की जानिब से खसूसी तौर पर ग्रिपन ई तैयारे के लिए तैयार किया गया है। इन बैटरीज के इस्तेमाल से न सिर्फ तैयारे के वजन को रिड्यूस करने में मदद मिलेगी बल्कि मेंटेनेंस कॉस्ट में भी कमी आएगी। ख्याल रहे कि ये बैटरीज बुनियादी तौर पर फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम को पावर करती हैं, जबकि इंजन को ग्राउंड पर स्टार्ट करने या फिर दौरान परवाज इमरजेंसी की सूरत में रीस्टार्ट करने में इस्तेमाल होती हैं। इनमें से कुछ बैटरीज एयरक्राफ्ट के इलेक्ट्रिकल सिस्टम को भी बैकअप पावर प्रोवाइड करती हैं। इन नई बैटरीज की ग्रिपन ई के साथ इंटीग्रेशन के मौके पर साहब के हुकाम का कहना था कि ग्रिपन एयरक्राफ्ट मॉडर्न टेक्नोलॉजीज को इनकॉर्पोरेट करने और फ्यूचर डेवलपमेंट को अकोमोडेट करने के लिए डिजाइन किया गया है, जबकि हालिया बैटरीज की इंटीग्रेशन और इसके लिए इंटीग्रेटेड बैटरी चार्जिंग और एडवांस परफॉर्मेंस पावर इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी और बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। फ्रेंड्स, अब हम इस तैयारे की डेवलपमेंट हिस्ट्री और वेरिएंट्स पर तफसीलन बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ग्रिपन तैयारा दरअसल साब, एरिक्सन और वॉल्वो एयर कॉर्पोरेशन और साब के एविट्रॉनिक्स और FFV एरोटेक का जॉइंट वेंचर है। इस एयरक्राफ्ट ने फर्स्ट फ्लाइट दिसंबर 1988 को ली, जबकि स्वीडिश एयरफोर्स में इसकी फॉर्मल इंडक्शन 1996-7 में हुई। इसको दरअसल साब कंपनी के तैयार करदा साब 35 ड्रैकन और 37 विजन को रिप्लेस करने की गर्ज से तैयार किया गया। बाद में इसके पहले अपग्रेडेड वर्जन को 2003 में मुतारिफ कराया गया। साब कंपनी ने बरतानवी कंपनी के साथ मिलकर इसको इंटरनेशनल मार्केट में भी ऑफर किया। इसके बेस्ड वेरिएंट को ग्रिपन ए या जैस ग्रिपन 39A कहा जाता है। बाद में इसका ट्विन सीट वेरिएंट भी मुतारिफ कराया गया, जिसको ग्रिपन बी कहा जाता है। गो के बी वर्जन सेम ए वर्जन वाली कॉन्फ़िगरेशन, एवियोनिक्स और वेपन से इक्विप्ड है, ताहम बी वर्जन में 27 मिलीमीटर कैलिबर रखने वाली गन मौजूद नहीं है। इसके बाद इसका सी वर्जन भी मुतारिफ कराया गया, जिसमें बेहतर इलेक्ट्रॉनिक्स, कलर कॉकपिट डिस्प्ले, ऑन बोर्ड ऑक्सीजन जनरेशन सिस्टम, इन फ्लाइट रिफिलिंग जैसी सलाहियतों का इजाफा किया गया। सी वर्जन को बुनियादी तौर पर एक्सपोर्ट कस्टमर्स के नुक्ता नजर से तैयार किया गया। इसी वेरिएंट के ड्यूल सीट एयरक्राफ्ट को ग्रिपन डी कहा जाता है। ग्रिपन की अगर बुनियादी खसूसियात की बात करें तो ये एक सिंगल इंजन डेल्टा विंग कैनार्ड कॉन्फ़िगरेशन के साथ मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट है। साहब का दावा है कि ये फाइटर जेट हाई परफॉर्मेंस, हाई मैन्यूवरेबिलिटी और फुली इंटीग्रेटेड इंफॉर्मेशन और वेपन सिस्टम्स रखने वाला एक स्मार्ट फाइटर एयरक्राफ्ट है। ग्रिपन सी की लंबाई 14.9 मीटर्स और ओवरऑल वेट 8.4 मीटर्स है। ग्रिपन सी का मैक्सिमम टेक ऑफ वेट 14,000 किलोग्राम, ज्यादा से ज्यादा स्पीड मार्क 2 और सर्विस सीलिंग 52,000 फीट बताई गई है। इस पर टोटल 8 हार्ड पॉइंट्स मौजूद हैं, जिस पर वैरायटी ऑफ वेपन्स और पार्ट्स को कैरी किया जा सकता है। इब्तदाई दोनों ए और सी वर्जन्स को वॉल्वो एरो के RM12 इंजन से पावर्ड किया गया है, जो बुनियादी तौर पर जनरल इलेक्ट्रिक के F404 इंजन पर बेस्ड है। यह इंजन इसे 80.5 किलो न्यूटन थ्रस्ट और मार्क 2 यानी 2470 किलोमीटर पर आवर की स्पीड फराहम करता है। इस एयरक्राफ्ट की कॉम्बैट रेंज 800 किलोमीटर और फेरी रेंज 3000 किलोमीटर है। CD वर्जन के बारे में साहब का दावा है कि इसमें बेहतर सिचुएशनल अवेयरनेस, मुख्तलिफ सप्लायर्स के वेपन्स फायर करने और लो फ्लाइंग कॉस्ट जैसी खूबियों से लैस किया गया है। सी वर्जन एयरक्राफ्ट की यूनिट कॉस्ट $44 to $46 मिलियन के दरमियान है। इस एयरक्राफ्ट पर टेक ऑफ डिस्टेंस 400 और लैंडिंग सिर्फ 500 मीटर्स है। ग्रिपन में डिजिटल फ्लाई बाय वायर फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम, इब्तदाई वर्जन पर स्ट्राइकर हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले सिस्टम, PS5A पल्स डोपलर रेडार नस्ब किया गया है, जिसको एरिक्सन और GEC मार्कोनी ने मिलकर तैयार किया है। याद रहे कि GEC मार्कोनी अब ब्रिटिश एरोस्पेस की मलकियत है। यही बरतानवी कंपनी सी हैरियर और यूरोफाइटर टाइफून के लिए ब्लू विक्सन और कैप्टर रेडार्स बना चुकी है। साहब का ग्रिपन रेडार भी ब्लू विक्सन पर बेस्ड है,
یہ ریڈار 120 کلومیٹر کی دوری سے ٹارگیٹس کو سمندر، فضا اور زمین پر ڈیٹیکٹ اور لوکیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ ریڈار ایک ہی وقت میں کئی بیارڈ ویژول رینج ایئر ٹو ایئر میزائلز کو اہداف پر فائر کر سکتا ہے۔ گرپن ایک ملٹی رول پلیٹ فارم تو ہے ہی، لیکن ساب کمپنی نہ صرف سویڈن میں تیار کردہ ویپنز اس ایئر کرافٹ کے ساتھ آفر کر رہی ہے، بلکہ اس میں یورپین اور امریکن ویپنز کے علاوہ متعلقہ ملک اپنی ریکوائرمنٹس کے تحت لوکل ویپنز کی انٹیگریشن کی آپشن بھی اویل کر سکتا ہے۔ سب سے پہلے اگر ہم ایئر ٹو ایئر ویپنز کی بات کریں تو شارٹ رینج کیٹیگری میں یورپین کنسورشیم کا تیار کردہ ہائی آف بور سائٹ اور تھرسٹ ویکٹر کنٹرول صلاحیت کا حامل IRIST، جس کی رینج 25 کلومیٹر ہے اور سپیڈ ماک 3 ہے، وہ اس طیارے کے ساتھ آفر کیا جا رہا ہے۔ 10 کلومیٹر رینج رکھنے والا ساؤتھ افریقن کمپنی ڈینل کا اے ڈارٹر شارٹ رینج ایئر ٹو ایئر میزائل اور امریکن AIM-9M سائیڈ وائنڈر میزائل بھی فائر کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ BVR کیٹیگری میں میٹیور اور امریکن AMRAAM AIM-120B اور C ورژن کو بھی اس ایئر کرافٹ سے فائر کیا جا سکتا ہے۔ یاد رہے کہ میٹیور کی زیادہ رینج 160 کلومیٹر اور سپیڈ ماک 4 کوڈ کی جاتی ہے۔ دوسری جانب AMRAAM کے B ورژن کی رینج 100 کلومیٹر اور C کی 120 کلومیٹر بتائی گئی ہے۔ ایئر ٹو سرفیس کیٹیگری میں گرپن کو ساب کمپنی کے تیار کردہ RBS-15M K3 اور RBS-15 گنگنیٹ سے لیس کیا جا سکتا ہے۔ ان میزائلز کی رینجز بالترتیب 200 اور 300 کلومیٹر ہے۔ ایئر ٹو گراؤنڈ کیٹیگری میں 27 ملی میٹر کی گن کے علاوہ زیادہ 20 کلومیٹر رینج رکھنے والا AFDS میزائل فائر کیا جا سکتا ہے۔ یاد رہے کہ AFDS سے مراد آٹونومس فری فلائٹ ڈسپینسر سسٹم ہے۔ یہ سب منیشن سے آرمڈ ایک اسٹینڈ آف گائیڈڈ ویپن ہے۔ دیگر ایئر ٹو گراؤنڈ ویپنز میں ورائٹی آف بامبز جیسا کہ امریکی ساختہ بنکر بسٹر سیریز کے GBU-10 Payday 2، GBU-39 اور GBU-49 کو بھی فائر کیا جا سکتا ہے۔ الیکٹرانک وارفیئر کے اعتبار سے گرپن ورائٹی آف سسٹمز اور اکوپمنٹ سے لیس ہے۔ مثال کے طور پر اس میں الیکٹرانک سپورٹ میجر اور وارننگ سسٹمز کے لیے بورڈ 21 نصب ہے۔ سیلف پروٹیکشن اور الیکٹرانک اٹیک کے لیے اریکسس EAJP یعنی الیکٹرانک اٹیک اینڈ جیمنگ پارٹ ساب کی جانب سے لیٹسٹ ورژن کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اس سے پہلے کے ورژن یعنی A اور C کے لیے EWS-39 استعمال کی جاتی تھی۔ جدید ورژن کے لیے لائٹ ویٹ ایئر لانچ ڈیکائے بھی تیار کیے گئے ہیں، جو بنیادی طور پر ان کمنگ ایئر ٹو ایئر میزائلز کو دھوکہ دینے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر ڈیکائے لانچرز بول اور BOP پریویس ورژنز پر استعمال کیے جاتے رہے ہیں۔ مستقبل میں برائٹ کلاؤڈ ڈیکائے بھی گرپن کے لیٹسٹ ویریئنٹ پر نصب ہوگا۔ گزشتہ ورژن میں پیسو انفرارڈ سرچ اینڈ ٹریک سسٹمز DJRP اور IR-OTIS کا استعمال کیا گیا تھا، تاہم لیٹسٹ ورژن میں اٹالین کمپنی کی تیار کردہ جدید اسکائی وارڈ G IRIST کا استعمال کیا جائے گا۔ فرینڈز، اوورآل ساب گرپن کے A، B اور CD ویریئنٹ کے 300 سے زائد یونٹس اس وقت 7 ممالک کی ایئر فورسز کے زیر استعمال ہیں، جس میں سویڈن، برازیل، ساؤتھ افریقہ، چیک ریپبلک، تھائی لینڈ، ہنگری اور UK شامل ہیں۔ البتہ UK کا امپائر ٹیسٹ پائلٹ اسکول گرپن کو صرف پائلٹس کی ٹریننگ کے لیے استعمال کرتا ہے۔ مختلف یورپین، افریقن اور براعظم امریکہ کے ممالک کی جانب سے گرپن میں دلچسپی کا ماضی میں اظہار کیا جا چکا ہے، البتہ ابھی تک اسے ان ممالک کی طرف سے کوئی خاطر خواہ رسپانس نہیں ملا۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو گرپن فائٹر ایئر کرافٹ کی صلاحیتوں، اس کے بلاگز کے بارے میں بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔